Welcome back to Economics Learning. Today we discuss Karl Marx theory of economic development. आज हमने कार्ल मार्क्स की जो थ्योरी है पढ़ी ना इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट की वो आज डिस्कस करनी है। जो कार्ल मार्क्स था ना, ये जो साइंसी है ना, साइंटिफिक सोशलिज्म है, इसका थिंकर ऑफ हिस्ट्री का जो ग्रेट है ना, वो फादर के तौर पे समझा जाता था और लोग जो है ना इसकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे। मिलियन ऑफ पीपल जो थे ना इसे बहुत रिस्पेक्टेड समझते थे और रिस्पेक्ट करते थे। और जो प्रोफेसर था ना शेम्पीटर, उसने कहा था जो का मार्क्स है ना, मार्क्स एक मज़हब है पढ़ा, रिलीजन है पढ़ा। एक ऑर्थोडॉक्स मार्क्सिस्ट जो था ना, उसके नज़दीक एक मुखालिफ महज गलती में नहीं बल्कि गुनाह में है। इन्हें हिस्ट्री का ना फादर भी समझा जाता था, जिसने जो कैपिटलिज्म थे ना इसके ज़वाल जो था ना और जो सोशलिज्म की आमद थी इसकी पेशगोई की थी। मार्क्स का जो है ना, मार्क्सी जो था उसका तजज़िया ये था कि इक़्तिसादी तरक्की के जो अमल है ना उसका सबसे बड़ा और सबसे बड़ा इम्तिहान है। उन्होंने तवक्का की कि जो सरमायादाराना तब्दीली है जो समाजी वजूद की वजह से टूट जाएगी, न कि मुआशी जमूद की वजह से। और सिर्फ और वक्त जब टाइम था ना और जब तरक्की की जो बहुत ज़्यादा डिग्री हासिल कर ली जाएगी। इनकी मशहूर किताब थी दास कैपिटल, जो कि बाइबल ऑफ सोशलिज्म 1867 के नाम से जाना जाता है। उन्होंने सरमाया की जो मैशत थी ना उसकी तरक्की और तंजीली का अमल पेश किया था। अब इसका देखते हैं जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट थी इसके बारे में क्या कंसेप्ट था, क्या ख्याल था इसका, उन्होंने क्या तस्वर पेश किया। मार्क्सी जो नज़रिया था उसमें पैदावार का मतलब जो है ना कदर की जो पैदावार होती है, इसका इस तरह की जो माशी तरक्की या ज़्यादा कदर पैदा करने का अमल है पड़ा, जो मेहनत कदर पैदा करती है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा सरमाया जमा करने और तकनीकी बेहतरी के ज़रिए आला सतह की पैदावार मुमकिन है पड़े। शुरू में ना कैपिटलिज्म जो था ना उसके अंडर ग्रोथ हो रही थी और कदर की जो पैदावार थी ना, जो जनरेशन ऑफ वैल्यू थी और जो अकोमुलेशन था कैपिटल का अंडर वेंट, जो सरमाए का ज़ख़ीरा बुलंद शरह से हुआ था। अपने अरूज पर पहुंचने के बाद मुनाफा जो था ना, प्रॉफिट था, उसकी गिरती हुई जो शरह थी, उसका जो रेट था से वास्ता जो सरमाए का इर्तिकाज़ होता था। इसके नतीजे में इसका जो रिज़ल्ट था ये सरमायाकारी के शरह को कम करता है और इस तरह की जो इक़्तिसादी तरक्की होती है उसकी जो शरह होती है उसका जो रेट होता है, बेरोज़गारी बढ़ती है, तबकाती जो कशमकश होती है बढ़ रही होती है, जो लेबर होती है उसकी कशमकश शुरू होती है और तबकाती जो बगावतें होती हैं, बिलाखिर सरमायादारी का जो ज़वाल है और जो सोशलिज़म का अरूज वो पैदा हो रहा होता है। अब जो है ना जो ये थ्योरी थी इसकी जो अजम्पशन थी ना वो देखते हैं वन बाय वन। जो फर्स्ट स्टेप है उन्होंने कहा था कि जो मेहनत कश होते हैं ना, जो वर्कर होते हैं, जो जिनको वेजेस मिलते हैं उस पर डिपेंड कर रहे होते हैं, उसकी जो उजरत होती है उसका तयन जो है ना जो ज़िंदगी है ना गुजारने की सतह पर जो लेवल है ना उस पर किया जाता था। जो सेकंड पॉइंट था उन्होंने ये कहा था जो कदर है ना, वेजेस हैं, वो लेबर की थ्योरी अच्छी है पड़ी। इस तरह जो मेहनत है कदर पैदा करने का बुनियादी ज़रिया है होता है। और जो थर्ड था ना उन्होंने कहा था जो पैदावार के अवामिल है ना सरमायादारों की मलकियत है पड़े। और जो फोर्थ था उन्होंने कहा था फोर्थ में सरमाया दो तरह का होता है, एक मुस्तकिल जो सरमाया हो और मुतगैर सरमाया है पड़ा। कैपिटल जो था ना वो दो टाइप का था, एक कांस्टेंट कैपिटल और जो सेकंड था वो वेरिएबल कांस्टेंट था। कैपिटलिस्ट एक्सप्लॉइट द वर्कर्स, जो कि जो सरमायादार हैं बड़े, जो लेबर हैं उनके इस्तेसाल करते हैं। लेबर जो है ना वो यकसा और बिल्कुल मुतहरक है पड़े। लेबर क्या है, होमोजीनियस है और परफेक्टली मोबाइल है पड़े। परफेक्ट कंपटीशन इन द इकोनॉमी, जो इकोनॉमी है पड़े ना उसमें परफेक्ट कंपटीशन चल रहा है पड़ा। नेशनल इनकम इज़ डिस्ट्रीब्यूटेड इन टर्म्स ऑफ वेजेस एंड प्रॉफिट, जो नेशनल इनकम है, कौमी आमदनी है, वो उजरत और मुनाफा है ना उसके लिहाज से तकसीम की जाती है। यहाँ पे हम ना जो ये थ्योरी थी ना इसके की एलिमेंट्स हैं पड़े चंद एक वो डिस्कस करेंगे। फर्स्ट देखते हैं हिस्टोरिकल मटेरियलिज़म। हिस्टोरिकल मटेरियलिज़म जो था ना तारीख़ी मादियत, मार्क्स जो था ना उसकी जो माशी तरक्की का नज़रिया था
تاریخی مادیت جو تھی، ہسٹوریکل میٹیریلزم جو تھا نا، اس پر مبنی ہے پڑھا۔ اس نے دلیل دی کہ جو معاشرہ ہے پڑھا نا، جو سوسائٹی ہے اور اس کے جو ادارے ہوتے ہیں اس کا ڈھانچہ ہے، بشمول معیشت جو اکنامی ہے پڑھی یا پیداوار کے جو مادی حالات ہوتے ہیں اس سے تشکیل پاتا ہے۔ تاریخی جو ترقی ہے پڑھی نا، پیداوار کے طریقہ کار میں چینجز جو آتی ہیں اس سے چل رہی ہوتی ہے، جس میں پیداوار کی جو ٹیکنالوجیز ہوگی یا سماجی تعلقات وغیرہ جو ہوتے ہیں نا وہ شامل ہو جاتے ہیں۔ سیکنڈ ہے پڑھا موڈ آف پروڈکشن، پیداوار کا جو طریقہ ہوتا ہے۔ مارکس جو تھا نا، اس نے پیداوار کے مختلف تاریخی جو طریقے ہوتے ہیں نا اس کی نشاندہی کی تھی، جیسا کہ جو جاگیرداری ہے پڑھی اور جو سرمایہ داری ہے پڑھی۔ مارکس نے کے مطابق جو پیداوار کے ہر طریقے ہوتے ہیں نا اس کی اپنی مخصوص سماجی تعلقات، جائیداد کے حقوق اور جو طبقاتی ڈھانچہ ہوتا ہے نا وہ ہے پڑھا۔ سرمایہ داری خاص طور پر ذرائع پیداوار کی جو نجی ملکیت اور منافع ہو گیا، جو پرافٹ ہو گیا نا، اس کے لیے محنت کے استحصال سے نشان زد ہوتے ہیں یہ۔ نیکسٹ تھرڈ پوائنٹ ہے کیپٹلسٹ ایکسپلائٹیشن، سرمایہ دارانہ جو استحصال ہوتا ہے۔ مارکس جو تھا نا، انہوں نے سرمایہ دارانہ جو نظام تھا نا اس کا تجزیہ کیا اور دلیل دی گئی ہے جو سرمایہ دار جو طبقے ہوتے ہیں نا اس کے ذریعے محنت کش طبقے جو ہوتے ہیں اس کے اتصال ہے پڑھا۔ پیداوار کا جو سرمایہ دارانہ طریقہ، اجرت جو ویجز ہوتے ہیں جو لیبر کو ملتی ہیں اس پر یہ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں جو لیبر ہوتی ہے۔ اور مارکس کا خیال تھا کہ جو اضافی قدر ہے، مزدور جو ہوتے ہیں، لیبر ہوتی ہیں، اس کی تخلیق کردہ قدر اور جو لیبرز ہوتی ہیں اس کا ادا کی جانے والی جو اجرت ہے نا، ویجز ہوتے ہیں، اس کے درمیان فرق ہے، پر اس کے بیچ میں ڈیفرنٹ جو ہے نا وہ پیش کرتا ہے۔ سرمایہ دارانہ جو پروفٹ ہوتا ہے اس کا ذریعہ ہے یہ۔ نیکسٹ ہے کنٹراڈکشن اینڈ کرائسس، جو تضادات تھے اور جو بران تھا۔ مارکس نے کے موقف تھا کہ اختیار کیا کہ جو سرمایہ داری ہے اس میں موروثی تضادات جو ہوتے ہیں نا اور جو بحران پیدا ہو رہے ہیں، کرائسس ہیں، اس کا باعث بنتے ہیں یہ۔ ایک اہم تضاد یہ پیش کیا تھا پیداوار کی جو سماجی نوعیت ہے نا، بڑھتے ہوئے پیمانے کی صنعتیں جو ہے نا اور سرمایہ دار جو ہوتے ہیں اس کے منافع پرافٹ ہے اس کی نجی جو اختصاص کے درمیان ہے پڑھا۔ انہوں نے دلیل دی کہ یہ تضادات جو ہیں پڑھے معاشی بحرانوں، زائد جو پیداوار اور عدم استحکام جو ہو رہی ہوتی ہے اس کے دائرے میں ظاہر ہوں گے یہ۔ نیکسٹ کیا ہے کلاس اسٹرگل اینڈ ریولیوشن، طبقاتی جدوجہد اور انقلاب جو تھا۔ مارکس نے اپنی پیش گوئی کی تھی کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو طبقاتی جدوجہد ہے اس میں بھی جدت آئے گی، کیونکہ محنت کش طبقے اپنے اتصال سے تیزی سے آگاہ ہوتا جا رہا ہے۔ ان کا خیال تھا کہ جو پیداواری معاشرے کی ایک انقلابی چینجز آتی ہے نا اس میں اس کا باعث بنے گی، جہاں محنت کش جو لیبر ہوتی ہیں، جو محنت کر رہے ہوتے ہیں، اس طبقے کا سرمایہ دارانہ جو نظام ہے نا اس کو اکھاڑ پھینکے گا اور ایک طبقاتی جو کمیونسٹ ہے نا معاشرے کا قائم کرے گا۔ اس معاشرے میں پیداوار کے جو ذرائع ہیں، اجتماعی یا ملکیت اور کنٹرول جو ہوں گے نا وہ ہو رہے ہوں گے۔ اور لاسٹ پہ آتا ہے کمیونزم۔ مارکس نے کمیونزم جو تھا نا اس کو انسانی ترقی کے آخری مرحلے کے طور پر تصور کیا تھا۔ کمیونسٹ جو تھے معاشرے کے میں ذرائع پیداوار پر کوئی نجی ملکیت نہیں ہوگی، سماجی طبقات اور اتصال نہیں ہوگا، اس کے بجائے وسائل کی جو تقسیم ہوگی، ڈویژن ہوگی ان کی، اور اصول کی بنیاد پر کی جائے گی۔ ہر ایک سے کی جو صلاحیت ہوگی نا اس کے مطابق ہر ایک کو اس کی ضروریات کے مطابق دی جائے گی۔ یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔